अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुर्रहमान अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इल्म और अमल। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा किस्सा लेकर आया हूं जो ना सिर्फ सुनने में दिलचस्प है बल्कि इसमें ईमान अफरोज़ वाक़े भी मौजूद हैं। तो जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं, जल्दी से हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या उन दिनों का है जब हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने दुनिया की सबसे अजीम बादशाहत और नबूवत अता की थी। अल्लाह ने आपको ना सिर्फ इंसानों बल्कि जिन्नात, परिंदों और जानवरों की ज़ुबान समझने की भी सलाहियत दी थी। आपकी हुकूमत का रोबो दबदबा पूरी ज़मीन पर था, मगर साथ ही आपकी आजिज़ी और इंसाफ की मिसाल भी दुनिया में बेनज़ीर थी। उसी ज़माने में आपके एक फर्माबरदार चरवाहे के ज़िम्मे कुछ भेड़ें थीं। ये भेड़ें आम भेड़ों की तरह ना थीं बल्कि अल्लाह के नबी की अमानत थीं, इसलिए चरवाहे का फ़र्ज़ और भी बढ़ गया था। वो रोज़ सुबह सवेरे भेड़ों को चरागाह की तरफ ले जाता, घास चरने देता और शाम के वक़्त वापस ले आता। उसके दिल में एक ही बात रहती थी कि कहीं कोई नुकसान ना हो और मालिक के सामने यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जवाबदेह ना होना पड़े। चनाचे एक दिन का जिक्र है, धूप हल्की हल्की निकली थी और चरवाहा भेड़ों को चरागाह में चराने में मसरूफ़ था। अचानक उसने देखा कि झाड़ियों के पीछे से एक बड़ा और दुबला पतला सा भेड़िया निकलकर आ रहा है। चरवाहे के कदम जैसे ज़मीन में गड़ गए। वो समझा कि ये भेड़िया हमला करने आया है, मगर हैरत की बात ये हुई कि भेड़िया आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ सीधा चरवाहे के करीब आ गया और इंसानी लहजे की तरह साफ अल्फाज में बोला, ए चरवाहे, मुझे एक भेड़ दे दो। चरवाहा पहले तो हैरान रह गया कि जानवर इंसान की तरह कैसे बोल रहा है, मगर फ़ौरन जवाब दिया, नहीं, ये भेड़ें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मिल्कियत हैं। मैं तो सिर्फ़ इनका रखवाला हूँ, अपनी मर्ज़ी से एक भेड़ भी नहीं दे सकता। भेड़िया बोला, तो फिर ऐसा करो, जाकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछ लो कि क्या वो मुझे एक भेड़ देने की इजाज़त देते हैं। चरवाहे ने कहा, मुझे डर है कि अगर मैं चला गया तो तुम भेड़ों पर हमला कर दोगे और ये सब ज़ाया हो जाएंगी। चनाचे भेड़िया मुस्कुराया और बोला, जब तक तुम वापस ना आ जाओ मैं खुद भेड़ों की निगरानी करूँगा। अल्लाह ना करे कि अगर मैं ख़यानत करूँ, मगर अगर मैंने ख़यानत की तो मैं आखिरी उम्मत के उस आदमी की तरह हो जाऊं जो क़यामत के करीब पैदा होगा, और ये बद्दुआ है क्योंकि उस उम्मत के अक्सर लोग दीन से गाफिल और अमानत में ख़यानत करने वाले होंगे। चरवाहे को भेड़िए की बात पर बहुत हैरत भी हुई और सोच में भी पड़ गया। आखिरकार उसने इरादा किया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक ये बात ज़रूर पहुँचानी चाहिए। चनाचे चरवाहा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के महल की तरफ चल पड़ा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महल की तरफ चलते हुए चरवाहे को तीन नहायत अजीबो गरीब मनाज़र देखने को मिले। सबसे पहले उसने देखा कि एक गाय अपनी ही बच्ची का दूध पी रही है। चरवाहे की आंखें खुली की खुली रह गईं। वो दिल ही दिल में कहने लगा, ये कैसे मुमकिन है? दूध तो माँ अपने बच्चे को पिलाया करती है, यहाँ तो माँ ही अपने बच्चे का दूध पी रही है। इसका क्या मतलब हो सकता है? चनाचे वो थोड़ा आगे बढ़ा तो कुछ लोग नज़र आए जिनके जिस्म पर पुराने फटे हुए कपड़े थे। वो ज़ाहरी तौर पर बिल्कुल फ़कीर लग रहे थे, मगर उनके हाथों में सोने की भरी थैलियाँ थीं। चरवाहे ने सोचा, ये भी बड़ी अजीब बात है, इतना सोना रखते हैं मगर फिर भी गरीबों की तरह नजर आ रहे हैं। इसके पीछे ज़रूर कोई राज है। चरवाहा बहुत परेशान। कुछ फासले पर एक साफ बहता हुआ उसे चश्मा नज़र आया।
چرواہا پیاس سے بے حال ہو چکا تھا۔ اس نے چاہا کہ پانی پی لے، مگر جیسے ہی قریب پہنچا ایک تیز بدبو نے اسے روک دیا۔ پانی کی بدبو اتنی شدید تھی کہ اس کا دل گھبرا گیا۔ وہ پیچھے ہٹا اور حیران ہو کر بولا، یہ بھی کمال ہے، بہتا ہوا پانی اور اتنا گندا، اتنی بدبو والا۔ بالآخر چرواہا محل پہنچا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو پورا واقعہ سنایا کہ کس طرح ایک بھیڑیا آیا، اجازت مانگی اور خود بھیڑوں کی نگرانی کرنے لگا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، ٹھیک ہے، میں نے اسے اجازت دی کہ وہ ایک بھیڑ چن کر کھا لے۔ چرواہے نے کہا، حکم بجا لاتا ہوں میرے آقا، مگر راستے میں جو 3 عجیب منظر دیکھے ہیں ان کی حقیقت بھی جاننا چاہتا ہوں۔ چرواہے نے ایک ایک کر کے تینوں واقعے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بتا دیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ جو پہلی نشانی تم نے دیکھی کہ ایک گائے اپنی ہی بچی کا دودھ پی رہی ہے، یہ آخری زمانے کی نشانی ہے۔ اس وقت مائیں اپنی بیٹیوں کو فتنوں میں ڈالیں گی، انہیں خود غلط راستوں پر چلنے کا کہیں گی تاکہ دنیاوی فائدہ حاصل کر سکیں، جبکہ دوسری نشانی جس میں تم نے دیکھا کہ وہ لوگ جو غریبوں کی طرح پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس تھے، ان کے پاس سونے کی تھیلیاں تھیں، یہ لوگ چور اور ڈاکو ہیں۔ انہوں نے جو مال کمایا ہے وہ حرام کا ہے، اس لیے ان کے پاس دولت ہونے کے باوجود ان کی حالت فقیر جیسی ہے۔ آخری زمانے میں حرام کمائی عام ہو جائے گی اور برکت اٹھا لی جائے گی۔ جبکہ تیسری نشانی جس میں تم نے دیکھا کہ بہتا ہوا پانی اتنا زیادہ بدبودار تھا، تو فرمایا یہ نشانی آخری زمانے کے وہ نام نہاد دینداروں کی ہے جو بظاہر دیندار نظر آئیں گے، مگر ان کے دل دنیا کی محبت سے بھرے ہوں گے۔ دور سے دیکھو گے تو لگے گا کہ بڑے پرہیزگار ہیں، مگر جب قریب جاؤ گے کہ کچھ سیکھ پاؤ تو پاؤ گے کہ وہ صرف اپنی خواہشات کے پیچھے ہیں۔ چنانچہ چرواہے کو اپنی باتوں کا جواب مل گیا، لیکن جب چرواہا واپس چراگاہ پہنچا تو حیران رہ گیا۔ بھیڑیا واقعی ہی پوری امانت داری سے بھیڑوں کی حفاظت کر رہا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ بھیڑوں کے ارد گرد گھوم کر ان کو ہر طرف سے محفوظ رکھ رہا تھا۔ چرواہے نے کہا، اے بھیڑیے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے تمہیں اجازت دے دی ہے کہ تم کسی بھی بھیڑ کو چن کر کھا سکتے ہو۔ بھیڑیا رکا، بھیڑوں پر نظر دوڑائی اور ایک کمزور بیمار سی بھیڑ کو چن لیا۔ چرواہے نے حیرت سے پوچھا، تم نے یہی بھیڑ کیوں چنی؟ بھیڑیا بولا، کیونکہ یہ اپنے رب کی تسبیح سے غافل تھی۔ جو اپنے رب کے ذکر سے غافل ہو وہ سب سے بڑی آزمائش میں ہے۔ یہ کہانی نہ صرف حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات کو ظاہر کرتی ہے بلکہ ہمیں آخری زمانے کی بڑی عبرت انگیز نشانیاں بھی بتاتی ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری آج کی یہ مختصر سی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ، والسلام۔